अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद करती हूँ बेटे आप सब खैर आफ़ियत से होंगे। जी चलते हैं अपने आज के लेक्चर की तरफ। उससे पहले हम देखेंगे गुज़िश्ता लेक्चर में हमने क्या किया था। गुज़िश्ता लेक्चर में हमने जो अपनी नात शुरू की हुई है, निसाब में शामिल जो नात है महशर रसूल नगरी की लिखी हुई नात, उसके हमने कल पहले 3 अशार शेर नंबर 1, 2 और 3 इन तीनों की हमने तशरीह की। और इसकी तशरीह से पहले हमने इन अशार के मुश्किल अल्फाज जो हैं उनके मायने देखे, इन अशार का मफ़हूम जो है वो क्या था वो मैंने आपको बताया। और उसके साथ साथ मैंने इसमें आपको काफ़िया बताया, कहाँ पर काफ़िया इस्तेमाल हुआ है, ठीक है। और उसके बाद हमने इनकी तशरीह की थी। आज हम जो करेंगे, आज हम इससे अगले 3 अशार शेर नंबर 4, शेर नंबर 5 और शेर नंबर 6 की तशरीह करेंगे। और इनकी तशरीह से पहले एक एक शेर को हम पढ़ते हुए इसके मुश्किल अल्फाज के मायने देखेंगे, उसका मफ़हूम देखेंगे, उसके साथ साथ देखेंगे कहाँ काफ़िया का इस्तेमाल हुआ है या रदीफ़ का इस्तेमाल हुआ है, या ग्रामर के लिहाज से देखेंगे कि इसमें किस चीज़ का इस्तेमाल किया गया है, ठीक है। ग्रामर की रूह से क्या है जो इस शेर में या इन अशार में इस्तेमाल किया गया, ठीक है। यहाँ पर देखते हैं पहले शेर नंबर 4। हर मोड़ पर जलाई शमाए हदायत उसने, जो रास्ता था सीधा एक एक को बताया। इसमें जलाई का मायने क्या है, रोशन की। शमाए हदायत ये मैंने पहले भी आपको बताया कि ये तरीका हमने फ़ारसी से इख्तियार किया है उर्दू में। उर्दू जो बहुत से ज़बानों से मिलकर एक ज़बान बनी हुई है, बहुत से ज़बानों का मजमूआ है जिसमें फ़ारसी, अरबी, अंग्रेज़ी और बहुत सी ज़बानें मिली हुई हैं। तो उसमें हमने बहुत से तरीके जो है वो दूसरी ज़बानों से जो हैं वो लिए हैं। और इसमें ये वाला तरीका जो पहले लफ्ज़ के नीचे ज़ेर लगाते हुए दूसरा लफ्ज़ में लाकर एक मुरक्कब बनाना, तो वो हमने कहाँ से लिया, फ़ारसी से। फ़ारसी ज़बान का ये तरीका हमने इख्तियार किया है उर्दू में। तो इसका मतलब क्या होता है, इसमें जो बाद वाला लफ्ज़ है उसको हम मायने में पहले लिखते हैं और जो पहले वाला उसका मायने बाद में लिखते हैं। और इन दोनों के दरमियान में इनको मिलाने के लिए इस ज़ेर का मायने हम क्या लिखते हैं, का। हम अपने उर्दू में 2 अल्फाज को मिलाने के लिए, एक मुरक्कब बनाने के लिए का, की, के का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन फ़ारसी में का, की, के की बजाय ज़ेर का इस्तेमाल करते हुए 2 लफ्ज़ों को मिलाकर मुरक्कब बनाया जाता है। शमाए हदायत का मायने मैंने आपको क्या लिखवाया था, हदायत होता है रहनुमाई, शमा रोशनी, रहनुमाई की रोशनी, जो रास्ता था सीधा एक एक को बताया। अच्छा, इसमें मुश्किल अल्फाज बस यही थे। उसके अलावा इसमें काफ़िया पहले देखते। रदीफ़ यहाँ पर भी इस्तेमाल नहीं हुई, ना रदीफ़ इस्तेमाल हुई है, ना हाजिब रदीफ़ का इस्तेमाल हुआ है। तो यहाँ पर अगर देखें तो काफ़िया का इस्तेमाल वही जो मैंने नज़म के शुरू में आपको नात के शुरू में बताया था कि नात के सिर्फ पहले शेर में महशर रसूल नगरी ने दोनों मिसरों में काफ़िया इस्तेमाल किया, लेकिन उसके बाद हर शेर के सिर्फ दूसरे मिसरे में उसने पहले की निस्बत से पहले मिसरे में जो उसने अल्फाज काफ़िया इस्तेमाल किया है उसी की निस्बत से उसने हर शेर के सिर्फ दूसरे मिसरे में काफ़िया का इस्तेमाल किया है। बताया, आया। अब इसमें उसने कौन सा इस्तेमाल किया है, बताया। इसमें सिर्फ दूसरे मिसरे में जो लफ्ज़ बताया है वो किसका हम काफ़िया है, वो सुनाया का। सुनाया, दिखाया, बताया, आया, फिर बताया, ठीक है। यहाँ पर दूसरे मिसरे में यह काफ़िया इस्तेमाल हुआ है, रदीफ़ का इस्तेमाल नहीं हुआ। और उसके अलावा अगर यही ग्रामर की रूह से देखें तो इसमें शमाए हदायत का, की, के इस्तेमाल से इसका मायने अगर हम देखें तो का जो है वो 2 अल्फाज को मिलाकर एक मुरक्कब बना रहा है। तो जो का, की, के का इस्तेमाल से 2 अल्फाज को जोड़कर एक मुरक्कब बनाया जाए उसको क्या कहा जाता है, मुरक्कब इजाफ़ी। जिसमें का, की, के है वो क्या है, वो इन 2 को मिलाकर कौन सा मुरक्कब बना रहा है, मुरक्कब इजाफ़ी। शमाए हदायत ग्रामर की रूह से क्या है, मुरक्कब इजाफ़ी। उसके बाद अगर आप यहाँ पर देखें जो क्या है, आपने जैसे इसम मारफा पहले पढ़ कर आए, इसम मारफा जिसको इसम ख़ास कहा जाता है। इसम मारफा की आगे जो इक़साम है 5, उनमें से इसम मारफा की इक़साम में से एक उसकी किस्म है इसम मौसूल। इसम मौसूल जो है इसकी किस्म इसम मारफा की किस्म इसम मौसूल। इसम मौसूल का मायने क्या होता है, इसम मौसूल वो इसम है जिसके साथ
जब तक हम कोई दूसरा जुमला जो है जब तक हम इसके साथ कोई दूसरा जुमला नहीं मिलाएंगे तब तक क्या होता है उसका पूरा मायनी नहीं पता चलता। यानी इसम मौसूल में क्या होता है कि जो जुमला होता है इसमें दो जुमले आपस में अगर मिलाए जा रहे हैं तब एक मायने मुकम्मल होगा। अगर हम इसमें जब तक कोई दूसरा जुमला साथ नहीं मिलाते तब तक उसका पूरा मायने हमें नहीं मिलेगा इसम मौसूल में। और जब हम दो जुमलों को आपस में मिलाकर एक जुमला बनाते हुए पूरा मायने देने के लिए दो जुमलों को मिलाते हैं तो वहाँ पर हम किन अल्फाज के इस्तेमाल से वह जुमले को मिलाते हुए मुकम्मल मायने उसका जो है वो देते हैं। उसमें हम अल्फाज इस्तेमाल करते हैं जो, जब, जिस, जैसे, ठीक है। इन अल्फाज के इस्तेमाल से हम आपस में दो को मिलाते हुए एक मुकम्मल जुमला बनाते हैं ताकि वो मुकम्मल होकर एक पूरा मायने हमें दे। जब तक जुमला अधूरा है, आधा है, जुमले का आधा हिस्सा बताया गया है लेकिन दूसरा हिस्सा या दूसरा जुमला उसके साथ ना मिलाया जाए तब तक ये पूरा मायने नहीं देता, ठीक है। इसम मौसूल वो इसम होता है जिसके साथ जब तक कोई दूसरा जुमला ना मिलाया जाए वो हमें एक पूरे जुमले का मायने नहीं देता। जैसे अगर मैं यहाँ पर कह दूँ जो रास्ता था सीधा। अब जो रास्ता था सीधा किस रास्ते की हम बात कर रहे हैं, हमें ये आधा ही है ना अभी तक जुमला। अभी तक हमें इसकी कोई समझ नहीं आ रही। सिर्फ अभी तक हमें ये पता है कि यहाँ पर सीधे रास्ते की बात की गई है लेकिन साथ जो का इस्तेमाल अगर किया गया जो रास्ता था सीधा तो ये किस सीधे रास्ते के बारे में बात की जा रही है, नामुकम्मल है ना। आगे हमने लिख दिया एक को बताया, जो सीधा रास्ता था वो हर एक को बताया। अब देखें ये जुमला मुकम्मल हो गया। इसके साथ हमने दूसरे जुमले को मिलाते हुए अगर हम इनकी नसर करें तो ये दो अलग जुमले हैं ना, तो इस बाद वाले जुमले को जब हमने इसके साथ मिलाया, ठीक है, तब इसका मायने मुकम्मल हुआ। लेकिन जब ये आधा था, अगर इस आधे को देखें एक को बताया यानी हर एक को बताया। क्या हर एक को बताया? अधूरा है ना ये। तो क्या बताया एक को? जो रास्ता था सीधा। तो अगर इस लिहाज से हम देखें कि हर एक को बताया वो रास्ता जो सीधा था, तो यहाँ पर इस जुमले को, इस अधूरे जुमले को ये सीधा रास्ता वाला जुमला मिलाकर किसने मुकम्मल किया? जो ने। तो यहाँ पर जो क्या है? इसम मौसूल, जिसने इस जुमले को मुकम्मल किया है। इसने इन दो को मिलाते हुए एक मुकम्मल जुमले का मायने दिया है। वो किसने? जो ने इन दो को आपस में मिलाते हुए मुकम्मल मायने दिया। तो जो यहाँ पर क्या है? इसम मौसूल है, ठीक है। और इसम मौसूल इस्तेमाल होता है यहाँ पर। जो इस्तेमाल हुआ है ना इसम मौसूल की, यहाँ पर हमने ये जो लफ्ज़ जो है ये इसम मौसूल है। तो जब भी इसम मौसूल के बाद जो जुमला होता है, ठीक है, वो क्या होता है? अब यहाँ पर जो के बाद है रास्ता था सीधा। इसम मौसूल के बाद जो जुमला आता है उसको क्या कहते हैं? ये था इसम मौसूल, इसके बाद ये वाला जुमला है, ठीक है। अभी हमने इसी से कोई देखना है जहाँ पर इसम मौसूल का इस्तेमाल किया गया हो ना, पूरे जुमले के जिस हिस्से में इसम मौसूल का इस्तेमाल किया गया है उसमें इसम मौसूल के बाद जो बाकी जुमला है उसको कहा जाता है सिला। स्वाद लाम है, सिला। क्या कहा जाता है? सिला क्या है? इसम मौसूल के इस्तेमाल के बाद जो उसका बाकी जुमला है, इसम मौसूल के आगे जो बाकी जुमला है उसको कहा जाता है सिला, ठीक है। और इसी तरह उसके साथ जो दूसरा जुमला मिलाया गया है उसके मायने को मुकम्मल करने के लिए, तो उसमें इसम मौसूल में सिला के बाद जो अगला जुमला आता है जो कि उसको मुकम्मल कर रहा है, जो जुमला मुकम्मल करने के लिए इस्तेमाल होता है उसको क्या कहा जाता है? जवाब सिला या तकमील सिला। तकमील होता है मुकम्मल कर देना ना, तो सिला का मुकम्मल यहाँ पर हुआ है तकमील सिला। दो अलग अलग जुमलों को मिलाकर एक जुमला बनाते हुए मायने मुकम्मल करने के लिए जिसका इस्तेमाल किया जाए वो कहलाता है इसम मौसूल, ठीक है। इसम मौसूल के इस्तेमाल के बगैर हमें मुकम्मल जुमले का मायने नहीं मिलता, ठीक है। अगर हम देखें रास्ता था सीधा, एक को बताया, ये नामुकम्मल है जब तक हमने इसम मौसूल का इस्तेमाल नहीं किया। इसम मौसूल है यहाँ पर जो, और इसम मौसूल के बाद उसका जो अगला हिस्सा होता है वो होता है सिला,
ٹھیک ہے، اور اسی طرح اسم موصول اور اس کے اگلے جملے کے بعد جو جملہ استعمال کیا جاتا ہے اس کے معنی کو مکمل کرنے کے لیے، جو کہ تکمیل کرتا ہے، جو مکمل کرتا ہے اس جملے کو اور مکمل معنی دیتا ہے، جملے کو مکمل کرنے کے لیے جو بعد میں استعمال کیا جاتا ہے وہ کیا ہوتا ہے؟ تکمیل صلہ۔ اسم موصول اور صلہ کے بعد جملے کو مکمل کرنے کے لیے استعمال ہونے والا جو اسم ہے اس کو کہا جاتا ہے جواب صلہ یا تکمیل صلہ۔ ٹھیک ہے، یہ ایک نئی چیز ہے آپ کے لیے، میں نے اس لیے تفصیل سے بتائی، اس کو لازمی آپ نے یاد رکھنا ہے۔ اب ہم دیکھتے ہیں اس کی تشریح پہلے۔ اسی طرح بیٹے آپ سب سے پہلے اپنی کاپی تیار کریں گے، اس کے اوپر نا کل والا کام تھا اس لیے میں نے اوپر ایسے پہ تاریخ لکھیں گے، دن لکھیں، جماعت کا کام لکھیں گے، دن لکھیں گے، عنوان نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ذیل عنوان تشریح شعر نمبر 4، 5 اور 6۔ شعر نمبر 4 لکھ دیا، حوالہ شعر نظم کا نام نعت، شاعر کا نام محشر رسول نگری، محشر کے اوپر تخلص کی علامت۔ مشکل الفاظ اس میں سے کون کون سے ہیں؟ جلائی، جلائی کا معنی ہے روشن کی، شمع ہدایت رہنمائی کی روشنی، ٹھیک ہے۔ تشریح اس کی دیکھتے ہیں آپ۔ اس شعر میں اب شاعر کے بعد میں نے سکتہ کی علامت لگائی کیونکہ دو اسم ہم نے ساتھ اکٹھے لکھے تھے، جب دو اسم اکٹھے لکھے جائیں تو سکتہ کی علامت لگائی جاتی ہے، تھوڑا سا رک کر، تھوڑا سا ٹھہراؤ کے لیے یہ علامت استعمال کی جاتی ہے۔ اس شعر میں شاعر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان بیان کرتے ہوئے کہتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس دنیا میں تشریف لا کر انسانوں کی رہنمائی کی، ان کو زندگی گزارنے کے تمام طریقے بتائے اور زندگی کے ہر موڑ پر فلاح و کامیابی کا راستہ بتایا، ہر کسی کو ایک اللہ کا بتایا کہ وہ واحد ہے، وہی عبادت کے لائق ہے، اور زندگی کے ہر مرحلے پر رہنمائی کی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے آنے سے پہلے لوگ کفر و جہالت میں ڈوبے ہوئے تھے، بہت سے خداؤں کی پوجا کرتے تھے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس دنیا میں آ کر سب کو اللہ کی وحدانیت کا درس دیتے ہوئے اسی کی عبادت کرنے کا بتایا، سب کو سیدھا راستہ دکھایا اور سیدھے راستے پر چل کر دنیا اور آخرت سنوارنے کے طریقے سکھائے۔ اب اس میں ہم حوالہ کے لیے جو شعر استعمال کر رہے ہیں وہ کون سا ہے؟ وہ حق کی باتیں بتانے والے، وہ سیدھا راستہ دکھانے والے۔ اگر بیٹے آپ کو یاد ہو تو یہ والا جو شعر ہم نے یہاں پر حوالہ کے لیے استعمال کیا ہے یہ اسی سے تعلق رکھتا ہے، اس میں یہی بات ہے کہ حق کی باتیں بتائیں اور ہمیں سیدھا راستہ دکھایا۔ تو یہ جو شعر اگر آپ کو یاد ہو تو یہ ہم نے آپ کی جو گزشتہ جماعتوں میں سے آپ جماعت پنجم میں اپنے نصاب میں ایک نعت پڑھ کر آئے تھے، آپ کے نصاب میں جماعت پنجم کے نصاب میں جو نعت شامل تھی صوفی غلام مصطفیٰ تبسم کی لکھی ہوئی وہ نعت تھی۔ اس میں انہوں نے جو حیت استعمال کی تھی وہ مخمس کی حیت استعمال کی تھی، 5 مصرعوں پر مشتمل ایک جز تھا نظم کا، تو حیت جو اس نظم کی تھی، اس نعت کی تھی وہ مخمس تھی، 5 مصرعوں پر مشتمل 3 بند تھے اس نعت میں، صوفی غلام مصطفیٰ تبسم کی لکھی ہوئی نعت تھی۔ اسی میں جو اس کا پہلا بند تھا 5 مصرعوں پر مشتمل، اس کے یہ پہلے 2 مصرعے ہیں، وہ تھا وہ حق کی باتیں بتانے والے، وہ سیدھا راستہ دکھانے والے، وہ رہبر و رہنما ہمارے نبی ہمارے، درود ان پر سلام ان پر، فلک سے اونچا مقام ان کا، بلند نبیوں میں نام ان کا، یہ وہ والی نعت ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس کا جو پہلا بند تھا اسی کے یہ پہلے 2 مصرعے ہیں جو ہم نے یہاں پر شعر استعمال کیا ہے حوالہ کے لیے۔ آگے چلتے ہیں، آگے ہم دیکھتے ہیں ہمارا شعر نمبر 5۔ ہر آدمی پہ کھولا محنت کا راز اس نے جو سو رہے تھے غافل، آ کر انہیں جگایا۔ راز ہوتا ہے بھید یا چھپی ہوئی بات، غافل بے خبر یا لاپرواہ۔ اس میں بھی اگر آپ دیکھیں تو قافیہ کون سا استعمال ہوا ہے؟ جگایا، اس میں قافیہ ہے جو کہ دوسرے مصرعے میں ہی قافیہ کا استعمال کیا گیا، اور اس میں گرامر کے لحاظ سے کوئی ایسا مشکل لفظ نہیں ہے جس کو گرامر کی روح سے تفصیلاً بتانا ضروری ہو۔ تو چلتے ہیں اس کی تشریح کی طرف۔ یہاں پر یہ میں نے 5واں شعر لکھا ہوا ہے، حوالہ شعر نظم کا نام نعت، شاعر کا نام محشر رسول نگری، محشر پر تخلص کی علامت۔ مشکل الفاظ اس میں کون سے ہیں؟ راز، چھپی ہوئی بات یا بھید، غافل بے خبر یا لاپرواہ۔ غفلت میں ڈوبے ہوئے، غافل ہوتا ہے غفلت میں ڈوبے ہوئے، بے خبر لاپرواہ۔ اس کی تشریح، اس شعر میں شاعر کہتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس دنیا میں آ کر لوگوں کو محنت کی عظمت سمجھائی، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہی وہ ہستی ہیں جنہوں نے لوگوں کو بتایا کہ محنت میں عظمت ہے اور اسی سے ترقی ملتی ہے، محنت ہی سے انسان کا وقار بڑھتا ہے یا وقار بلند ہوتا ہے اور اس کے رزق میں بھی برکت ہوتی ہے۔
حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے ہاتھوں سے محنت و مشقت کر کے بتایا کہ محنت کرنے میں شرم محسوس نہیں کرنی چاہیے، اور جو لوگ اپنے فرائض و ذمہ داریوں سے بے خبر تھے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں ان کی ذمہ داریوں کا احساس دلایا، اپنے فرائض سے لاپرواہ لوگوں کو اپنے فرائض ادا کرنا سکھایا، یعنی جو لوگ اپنے فرائض سے لاپرواہ تھے ان کو اپنے فرائض ادا کرنا سکھایا، انہیں ذمہ داریوں کو نبھانا سکھایا۔ اس میں ہم نے حوالہ جاتی شعر کون سا استعمال کیا ہے؟ چشم بیدار کو اسرار خدائی بخشے، سونے والوں کو جگانے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آئے۔ چشم بیدار کو اسرار خدائی بخشے، سونے والوں کو جگانے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آئے۔ اس کے بعد ہے شعر نمبر 6۔ شعلے بھڑک رہے تھے دنیا میں کفر و شر کے، انسان کو اس نے آ کر اس آگ سے بچایا۔ شعلے ہوتا ہے چنگاریاں، بھڑک رہے تھے، جل رہے تھے۔ کفر و شر، کفر ہوتا ہے جب ہم اللہ کی توحید سے انکار کرنا، شر ہوتا ہے برائی، ٹھیک ہے۔ اور اس میں بھی یہاں پر گرامر کے روح سے کوئی ایسی چیز نہیں ہے جو تفصیلاً بتائی جائے۔ یہاں پر بچایا یہاں پر کیا ہے؟ قافیہ ہے۔ بچایا بھی یہاں پر اس نے قافیہ کا شاعر نے دوسرے ہی مصرعے میں استعمال کیا ہے، اور وہ ہے بچایا۔ کفر و شر جو ہے وہ مرکب عطفی ہے۔ مرکب عطفی میں نے پہلے بھی بتایا، جب ہم دو الفاظ کو واو یا اور کی مدد سے اکٹھا کر کے مرکب بناتے ہیں تو وہ ہوتا ہے مرکب عطفی۔ عطف واو کے استعمال سے جب ہم دو الگ الفاظ کو ملا کر ایک مرکب بناتے ہیں، دو الفاظ کا ایسا مجموعہ جس میں واو کا استعمال ہوا، اسے کہا جاتا ہے مرکب عطفی۔ تو یہاں پہ کفر و شر کیا ہے؟ مرکب عطفی۔ اب ہم اس کی تشریح دیکھتے ہیں۔ یہ میں نے شعر لکھ دیا، حوالہ شعر نظم کا نام نعت، شاعر کا نام محشر رسول نگری۔ محشر پر تخلص کی علامت ہے مشکل الفاظ۔ اس میں شعلے کا معنی ہے چنگاریاں، اور کفر و شر، کفر ہوتا ہے توحید کا انکار کرنا، اور واو کا مطلب اور شر کا مطلب برائی، توحید کا انکار کرنا اور برائی۔ اس کی تشریح دیکھتے ہیں۔ اس شعر میں شاعر کہتا ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آمد سے پہلے دنیا طرح طرح کی برائیوں میں مبتلا تھی، ہر طرف کفر ہی کفر چھایا ہوا تھا۔ لوگ ایک اللہ کو ماننے سے انکار کرتے تھے اور ظلم و زیادتی عام تھی، ہر طرف جہالت کا اندھیرا چھایا ہوا تھا۔ لوگ پتھروں کی پوجا کرتے تھے اور سماجی اور اخلاقی برائیوں کا شکار تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس دنیا میں آ کر دین حق کا پیغام لوگوں تک پہنچایا اور لوگوں کو زندگی گزارنے کا اصل طریقہ سمجھایا، لوگوں کی اخلاقی اور دینی تربیت کی، اس دنیا سے کفر و شر کا خاتمہ کر کے انسانوں کو سیدھا راستہ دکھایا اور ان کو دوزخ سے بچا لیا۔ اس میں جو حوالہ جاتی شعر ہے، ہم نے حوالے کے لیے جو یہاں پر شعر کا استعمال کیا ہے وہ آپ کو یاد ہو تو آپ کے گزشتہ جماعت ششم میں آپ پڑھ کر آئے ہیں، الطاف حسین حالی کی لکھی ہوئی نعت ہے۔ ہاں جی، الطاف حسین حالی کی ہی لکھی ہوئی وہ نعت ہے۔ الطاف حسین حالی کی لکھی ہوئی نعت، جس میں انہوں نے جو حیت استعمال کی ہے وہ مسدس حیت استعمال کی ہے۔ مسدس یعنی 6 مصرعوں پر مشتمل، اس نعت میں بھی 3 بند ہی ہیں۔ الطاف حسین حالی کی لکھی ہوئی وہ نعت جو ہے جماعت ششم میں، اس میں انہوں نے حیت جو استعمال کی وہ مسدس کی حیت استعمال کی، 6 مصرعوں پر مشتمل ہر بند ہے ان کا، اور 3 بند ہیں اس نعت میں بھی، اور اس میں انہوں نے ایک بند میں یہ والے 2 مصرعے استعمال کیے ہیں۔ تو یہ شعر ہم نے وہاں سے لیا، مفاسد کا زیر و زبر کرنے والا، قبائل کو شیر و شکر کرنے والا۔ مفاسد یعنی فساد پھیلانے والے، زیر و زبر تہ و بالا ختم کرنا، قبائل کو شیر و شکر میں نے اعراب لگا دیے اس پہ، قبائل کو شیر و شکر ہوتا ہے اکٹھا کرنا، باہم دوست ملا دینا، مفاسد کا زیر و زبر کرنے والا، قبائل کو شیر و شکر کرنے والا۔ تو یہ ہم نے جماعت ششم کی نعت میں سے یہ حوالہ جاتی شعر لیا ہے، ٹھیک ہے۔ یہی بیٹے آپ کا کام ہے کہ آپ نے یہ جو شعر نمبر 4، شعر نمبر 5 اور شعر نمبر 6 کی تشریح جو اپنی کاپیوں پر لکھنی بھی ہے، اور یہی آپ نے یاد بھی کرنی ہے۔